पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दोबदल, पेट्रोल की कीमत में ₹3.72 फी लीटर इजाफा। नोटिफिकेशन जारी, नई कीमत ₹252.10 फी लीटर हो गई। हाई स्पीड डीजल की कीमत में ₹3.29 फी लीटर इजाफा। हाई स्पीड डीजल की नई कीमत ₹258.43 फी लीटर हो गई। लाइट डीजल 48 पैसे सस्ता होकर ₹151.73 फी लीटर हो गया। मट्टी का तेल 62 पैसे सस्ता होकर ₹164.98 लीटर हो गया। बातचीत से या लाठी से सियासी इस्तेहकाम लाना पड़ेगा। मुल्क का सबसे बड़ा मसला सियासी अदम इस्तेहकाम है। इसी से मुआशी इस्तेहकाम और अमनो अमान जुड़ा है। तमाम सियासी स्टेक होल्डर्स की जिम्मेदारी है इस्तेहकाम यकीनी बनाएं। बिलावल भुट्टो जरदारी का पीपी के यौम तासीस पर कारकुनों से खिताब, कहा गवर्नर राज या पार्टी पर पाबंदी पीपी के लिए पसंदीदा नहीं, जो भी फैसला होगा इत्तफाक राय से होगा। ऑपोजिशन इस वक्त जमहूरी है न सियासी। इस्लामाबाद में जो हुआ वो सियासत नहीं थी। पाड़ा चनार में 100 से ज्यादा लाशें पड़ी हैं और ये इस्लामाबाद में 100 लाशें ढूंढ रहे हैं। केपी हुकूमत अवाम के तहफ्फुज की फिक्र करने के बजाय बानी पीटीआई को रिहा कराने, एनआरओ दिलवाने के लिए कोशा है। बेहतर है हुकूमत छोड़कर इस काम पर तवज्जो दे। पीटीआई को सियासत में लाने के लिए पीपुल्स पार्टी के टुकड़े किए गए थे। बिलावल भुट्टो ने हुकूमत की ज़राई और पानी की पॉलिसी पर तहफ्फुजात का इजहार किया। कहा पानी के मसले पर वफाकी हुकूमत को सोचना चाहिए। जोर जबरदस्ती फैसले होंगे तो पीपल्स पार्टी साथ नहीं होगी। बिलावल भुट्टो ने पीपी के यौम तासीस का केक काटा, कारकुनों को मुबारकबाद दी। अब खैबर पख्तूनख्वा से कोई हमलावर नहीं आएगा, तहरीक इंसाफ वाले मैदान छोड़कर भागे। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने 24 नवंबर को 9 मई 2 करार दे दिया। कहा पारा चनार में तालिबान सरहद पार करके हमलावर हो रहे हैं। लड़ाई की अफगानिस्तान से पुष्टपनाही की जा रही है। इंतशार फैलाया जा रहा है ताकि हुकूमत न संभल सके। ये सूरत हाल नाकाबिले बर्दाश्त और नाकाबिले कबूल है। ये पाकिस्तान की सालमियत का मसला है। लश्करों से हुकूमत नहीं हो सकती। गंडापुर 2 नंबर आदमी है, सबसे मिला हुआ है। मीटिंग में ऐसी ताबेदारी दिखाता है, मैं भी ऐसे नहीं बैठता। खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज से मुतालिक अभी कोई बात नहीं है। वजीर आला ने कुर्रम तनाजा हल कराने का टास्क जरगे को सौंप दिया। कोहाट में खिताब करते हुए कहा हुकूमत अथॉरिटी और खुली छूट दे रहा हूँ, फरीकैन को बिठाएं, लड़ाई खत्म कराएं। ये लड़ाई जमीनी तनाजा नहीं नफरतों का नतीजा है। फार बंदी के लिए जरगे की कोशिशों को दिल से सराहता हूँ। ग्रैंड जरगा जो भी फैसला करेगा वो हमें मंजूर होगा। एक दूसरे पर कुफ्र के फतवे लगाकर कत्ल करना ठीक नहीं। गलत इक़दामात के खात्मे के लिए सजा देना इंतहाई जरूरी है। विफाक समझता है सूबे में गवर्नर राज लगना चाहिए तो लगेगा। विफाक जब सूबे में गवर्नर राज लगाएगा तो मैं क्यों इनकार करूंगा। गवर्नर राज पर पीपल्स पार्टी जो फैसला करेगी वही मेरा होगा। गवर्नर केपी फैसल करीम कुंडी का कहना है अली अमीन गंडापुर हमेशा बातें करते हैं लेकिन अमल दरामद नहीं करते। हल्फ लिया था कि बानी पीटीआई को वापस लेकर जाऊंगा। अली अमीन गंडापुर घर वापस आ गए लेकिन बानी पीटीआई नहीं आए। गंडापुर ने तकरीर में बंदूक उठाने और रियासत से लड़ने की बात की। केपी में असातिज़ा को तनख्वाहें नहीं मिल रही, सारा पैसा धरनों पर लगा है। राना सनाउल्लाह ने खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज का इम्कान मुस्तरद कर दिया। कहा केपी में गवर्नर राज किसी सूरत नहीं लगना चाहिए। गवर्नर राज पीटीआई के साथ नहीं की होगी। वो सियासी शहीदों में नाम लिखवाना चाहती है। हुकूमती सतह पर केपी में गवर्नर राज लगाने का फैसला होते नहीं देख रहा। प्रोग्राम एतराज हमें गुफ्तगू। वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर बराए सियासी अमूर राना सनाउल्लाह का कहना था जिस तरह ये सबको छोड़कर भागे आइंदा यही आएंगे, अवाम नहीं होगी। 15,000 का मुसल्ला जत्था हर चीज को रोनता हुआ इस्लामाबाद में दाखिल हो गया था। हालात ऐसे नहीं कि किसी जमात पर पाबंदी या गवर्नर राज लगाया जाए। मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं मौजूदा हुकूमत को एक दिन भी नहीं चलना चाहिए। अवामी राय के बगैर बनने वाली हुकूमतें मसाइल हल नहीं कर सकती। खैबर पख्तूनख्वा में कोई हुकूमत नहीं है। सूबे को मरकज से लड़ाने के हक में नहीं। इस्लामाबाद में जो कुछ हुआ अच्छा नहीं। तहरीक इंसाफ लाशों की सियासत कर रही है। ये जो जनाजा देखते हैं उस पर पीटीआई का झंडा डाल देते हैं।
वफाकी वजीर इत्तलात अता तारड़ कहते हैं, इन्होंने कहा नमाज पढ़ने वाले को कंटेनर से फेंक कर मार दिया गया। उसकी वीडियो आ गई है, वो जिंदा है। वो नमाज नहीं पढ़ रहा था, टिकटॉक बना रहा था। अली अमीन गंडापुर बुज़दिल शख्स है, भागने वालों को बढ़ के मारने का हक नहीं होता। हंगामा आराई में मुलव्वस मुलजिमों का तेज ट्रायल करके मंतकी अंजाम तक पहुंचाएंगे, कोई रिहा नहीं होगा। इसहाक डार का कहना है मुजाहिरीन की अमवात का झूठा बयानिया मुज़हका खेज है। नाम निहाद मुजाहिरीन भारी असलहा और आंसू गैस के शेल लेकर आए, हुजूम अफरा तफरी फैलाने और कत्ल करने पर तुरा था। कानून नाफिज करने वाले इदारों ने सब्र और ज़ब्त का मुजाहरा किया। पीटीआई का प्रोपेगेंडा बेनकाब। पीटीआई ने जाम अमान नामी नौजवान के डी चौक पर कत्ल होने का झूठा प्रोपेगेंडा किया। सोशल मीडिया पर दावा किया कि खानपुर का नौजवान कत्ल हुआ, जाम अमान जिंदा है। अहले खाना ने कत्ल की तरदीद कर दी। अहले खाना ने जाम अमान के कत्ल की खबर को झूठ और पीटीआई का प्रोपेगेंडा करार दिया। तहरीक इंसाफ को कुचलना मुल्क की सियासत के लिए ठीक नहीं। तहरीक इंसाफ पर पाबंदी बहुत बड़ी गलती होगी। गवर्नर राज की बातें भी नफरत फैलाने के बराबर है। शाह महमूद कुरैशी कहते हैं तमाम जमातों को मुल्क के बारे में सोचना होगा। अदालत से गुजारिश है मेरी बानी पीटीआई से मुलाकात करवाई जाए। उमर अयूब का कहना है खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज की बातें कयास सराइयां हैं। हुकूमत ऐसा करने की हिम्मत नहीं करेगी। पीटीआई में कोई नई कयादत नहीं आ रही। पीटीआई सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा ने इस्तीफा वापस ले लिया, काम जारी रखेंगे। खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज पर विफाकी हुकूमत की कानूनी टीम की अहम मीटिंग। गवर्नर राज के लिए सूबाई असम्बली से करारदाद के शक पर गौर किया गया। जराये का कहना है कानूनी माहिरीन की राय में अंदरूनी सिक्योरिटी मसाइल पर सूबाई असम्बली की करारदाद की जरूरत नहीं। सिक्योरिटी मसाइल पर गवर्नर राज के लिए पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से करारदाद काफी होगी। हुकूमती कानूनी टीम ने इत्तेहादियों को एतमाद में लेने की तजवीज दी। आईन के मुताबिक गवर्नर राज लगाने के 3 माह के अंदर मुताल्लिका असम्बली से करारदाद की मंजूरी शर्त है। एक तरफा फैसला कबूल नहीं करेंगे, ऐसा रास्ता निकालेंगे जिसमें क्रिकेट की जीत हो। हमारे लिए सबसे जरूरी पाकिस्तान की इज्जत है। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी का 2 टोक मौक़िफ़। दुबई स्टेडियम में मीडिया से गुफ्तगू में कहा चैंपियंस ट्रॉफी का हाइब्रिड फार्मूला नहीं आ रहा। कोई नया फार्मूला बना तो बराबरी की बुनियाद पर बनेगा। ये नहीं हो सकता कि हम भारत खेलने जाएं और वो ना आए। भारत में टूर्नामेंट्स का बायकॉट हो सकता है, लेकिन हमने ऐसा हल निकालना है जिसमें जीत क्रिकेट की हो। सिर्फ चैंपियंस ट्रॉफी नहीं, तवील मुद्दती बात तय करना पड़ेगी। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी की यूएई क्रिकेट बोर्ड के सरबराह से मुलाकात। गुफ्तगू में बताया पाकिस्तान चैंपियंस ट्रॉफी के इनेकाद के लिए पूरी तरह तैयार है। सिक्योरिटी समेत तमाम इंतजामात को हतमी शक्ल दी जा चुकी। तमाम ममालिक को स्टेट गेस्ट का प्रोटोकॉल देंगे। आईसीसी की बोर्ड मीटिंग मजीद ताखीर का शिकार। भारतीय क्रिकेट बोर्ड ने सोच विचार के लिए मजीद वक्त मांग लिया। अंडर 19 एशिया कप में पाकिस्तान ने भारत को हरा दिया। दुबई स्टेडियम में पाकिस्तान ने 7 विकेट पर 281 रन बनाए। ओपनर शाहजेब खान ने 159 रन की शानदार इनिंग्स खेली। उस्मान खान 60 रन बनाकर नुमाया रहे। हदफ के ताक़ुब में भारतीय टीम 238 रन पर ढेर हो गई। अली रजा ने शानदार बॉलिंग करते हुए 3 विकेटें उड़ाई। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने स्टेडियम में पाक भारत मैच देखा। पीआईए निजकारी गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट मुआहदे के लिए हुकूमती कोशिशें जारी। अबूधाबी और कतर पीआईए की निजकारी में दिलचस्पी रखते हैं। निजकारी के लिए 31 दिसंबर तक दोस्त ममालिक से राब्ते रखे जाएंगे। जराये का कहना है पीआईए के यूरोप के रूट्स खोले जाने से मालियाती हैसियत बेहतर होगी। कौमी एयरलाइन के बरतानिया के लिए रूट्स खोलने में कोई रुकावट नहीं। पीआईए का बरतानिया में लंदन और मैनचेस्टर की बराह रास्त फ्लाइट्स का रूट्स है। यूरोप लंदन के लिए पीआईए के बोइंग 777 फौरी मुतारिक किए जाएंगे। पीआईए के लिए 4 बोइंग 777 मुतारिक होने से मालियाती हैसियत मजीद बेहतर होगी। हर साल नुकसान में भी कमी आएगी। वकला को आज भी बानी पीटीआई से मुलाकात की इजाजत न मिली। वकील फैसल चौधरी अडियाला जेल के बाहर गुफ्तगू में कहा कि आज दूसरा दिन है मुसलसल बानी पीटीआई से मुलाकात की कोशिश कर रहे हैं। पंजाब पुलिस अदालती हुक्म पर अमल दरामद नहीं कर रही। बानी से आखिरी मुलाकात 26 नवंबर को हुई थी।
بانی پی ٹی آئی کی زندگی کو بشرا بی بی، گنڈاپور اور ان کے حواریوں سے خطرہ ہے۔ میں آج بھی اپنی بات پر قائم ہوں۔ پہلا ثبوت قاسم سوری کا ٹویٹ ہے۔ سینیٹر فیصل واڈا کہتے ہیں ٹویٹ بانی کے ذہنی توازن کھو بیٹھنے یعنی پاگل قرار دینے کا بیانیہ بنانے کی شروعات ہے۔ علیمہ خانم نے قاسم سوری کے اس گھٹیا ٹویٹ کی تردید کی ہے۔ اب قوم سمجھ رہی ہے کہ یہ سب مل کر کیا کرنا چاہ رہے ہیں۔ ہمیں بانی پی ٹی آئی کی زندگی عزیز ہے اور انہیں ان لوگوں سے بچانا ہے۔ زمان پارک میں تیار کی گئی سازش پر گواہان کے بیانات ریکارڈ پر ہیں۔ پروسیکیوشن کے پاس بانی پی ٹی آئی کی اشتعال انگیزی کی ہدایات کے ثبوت موجود ہیں۔ انسداد دہشت گردی عدالت بانی پی ٹی آئی کو قصوروار قرار دیتی ہے۔ بانی پی ٹی آئی کی 9 مئی کے 8 مقدمات میں ضمانتیں مسترد کرنے کا تحریری فیصلہ جاری۔ اے ٹی سی ایڈمن جج منظر علی گل نے فیصلے میں لکھا، بانی پی ٹی آئی معمولی آدمی نہیں، ان کی ہدایات اور بیانات کی حامیوں کی نظر میں قدر ہے۔ پی ٹی آئی کی دیگر قیادت نے بانی کی ہدایات کو مسترد کرنے کا سوچا تک نہیں۔ بانی پی ٹی آئی کی ضمانتیں خارج کی جاتی ہیں۔ پیپلز پارٹی کا 57واں یوم تاسیس، شہر شہر تقریبات، آتش بازی کا مظاہرہ، کیک کاٹے گئے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کوٹری میں کارکنوں کا لہو گرمایا، کہا مستقبل میں بلاول بھٹو وزیر اعظم بن کر ملک کی خدمت کریں گے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی نے کوئٹہ میں خطاب کرتے ہوئے کہا، پی پی کی حکومت میں بلوچستان میں نوجوانوں کو نوکریاں دی جا رہی ہیں۔ شرجیل میمن نے میر پور خاص میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہا، بھٹو خاندان نے قربانیاں دیں، باقی لوگوں نے فائدے لیے۔ آصف زرداری صدر بننے سے پہلے انہوں نے 12 سال قید کاٹی، کبھی نہیں کہا کہ جیل میں ڈالا ہے تو اسلام آباد پر حملہ کروں گا۔ گورنر پنجاب نے ملتان جلسے سے خطاب میں کہا، آئندہ عام انتخابات میں بلاول کو وزیر اعظم بنوانا ہے۔ پنجاب پیپلز پارٹی کا گھر ہے، اتحادی حکومت کے ساتھ صرف اس لیے ہیں کیونکہ ہم پاکستان کو بچانا چاہتے ہیں۔ اسلام آباد میں مرکزی سیکریٹریٹ سمیت ملک بھر میں تقریبات ہوئی۔ سینئر صحافی متی اللہ جان کو اڈیالہ جیل سے رہا کر دیا گیا۔ اڈیالہ جیل حکام نے روپکار پہنچنے کے بعد متی اللہ جان کو رہا کیا۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے آج ضمانت منظور کر کے رہائی کا حکم دیا تھا۔ کراچی میں دندناتے تیز رفتار ڈمپر نے مزید 2 جانیں نگل لیں۔ سپر ہائی وے جمالی پل کے قریب موٹر سائیکل سوار میاں بیوی کو کچل ڈالا۔ جاں بحق ہونے والے طارق صلاح الدین عبداللہ کالج میں فزکس کے پروفیسر تھے۔ اسکیم 33 سے عزیز آباد گھر شفٹ کر رہے تھے۔ پولیس کا کہنا ہے حادثے کے بعد ڈرائیور ڈمپر سے اتر کر رکشے میں فرار ہو گیا۔ ننگر پار کے گاؤں کویا میں گھر سے 5 افراد کی لاشیں ملی۔ مرنے والوں میں میاں بیوی، 2 بیٹے اور بیٹی شامل۔ پولیس کا کہنا ہے باپ نے 3 بچوں اور بیوی کو زہر دینے کے بعد خودکشی کی ہے۔ پنجاب میں کھاد کے بعد گندم کی تصدیق شدہ بیج کی قیمت بھی کم ہو گئی۔ بیج کا بیگ 6300 سے کم ہو کر 4500 کا ہو گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کہتی ہیں کاشتکار ہمارے بھائی ہیں اور بھائیوں کا خیال رکھنا فرض ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے چولستان کینال تعمیر کرنے کی مخالفت کر دی۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کو خط لکھ دیا، چولستان کینال پر تحفظات کا اظہار۔ 11 اکتوبر کو CDWP نے غیر قانونی طور پر چولستان کینال کی منظوری دی تھی۔ غزہ میں اسرائیلی جارحیت 24 گھنٹے میں مزید 100 سے زائد فلسطینی شہید۔ شمالی غزہ کے علاقے بیت اللاہیہ میں بمباری سے 75 افراد جان سے گئے۔ مغربی کنارے میں 2 روز میں اسرائیلی فورسز نے 9 فلسطینیوں کو شہید کر دیا۔ فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے نیو یارک اور میکسیکو سٹی ریلیاں۔ غزہ میں جنگ بندی کا مطالبہ۔ شام میں باغیوں نے حلب پر قبضہ کر لیا۔ 3 روز سے جاری لڑائی میں 255 افراد ہلاک۔ مبصر تنظیم سیرین آبزرویٹری کا کہنا ہے شامی باغیوں نے حلب کے 5 اضلاع کا کنٹرول حاصل کر لیا ہے۔ شامی فوج کا کہنا ہے انہوں نے جنگجوؤں کا بڑا حملہ پسپا کرتے ہوئے علاقوں کا کنٹرول دوبارہ حاصل کر لیا۔ جنگ بندی قائم رکھنے کے لیے لبنانی فوج کے ساتھ کام کریں، جنگ بندی ہماری جیت ہے۔ حزب اللہ کے سربراہ نعیم قاسم کہتے جنوبی علاقوں میں لوگوں کی واپسی کا سلسلہ جاری ہے۔ لبنان کے وزیر تجارت نے کہا اسرائیلی جارحیت کی وجہ سے 2 ماہ میں 15 سے 20 ارب ڈالرز کا نقصان ہوا۔
برطانوی ارکان پارلیمنٹ اسرائیل کے خلاف میدان میں آ گئے. لیبر پارٹی کے سابق سربراہ جارمی کوربن سمیت 60 اراکین نے وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمی کو خط لکھ دیا. اسرائیل پر پابندیاں عائد کرنے کا مطالبہ. وزیر اعظم شہباز شریف کا ملیشین ہم منصب سے رابطہ. تباہ کن سیلاب سے قیمتی جانوں کے ضیاع پر افسوس کا اظہار. کہا بطور یکجہتی جلد انسانی بنیادوں پر امدادی سامان ملیشیا روانہ کریں گے. ٹیلی فونک گفتگو میں دو طرفہ تعلقات کو مزید وسعت دینے پر تبادلہ خیال. باہمی اشتراک کو مزید مستحکم کرنے پر بھی غور کیا گیا. ناران میں برف باری، وادی کی خوبصورتی میں اضافہ، سردی بڑھ گئی. ڈی سی مان صحرا کی سیاحوں کو کاغان کے سفر سے گریز کی ہدایت. ملک کے مختلف شہروں میں سرما کی پہلی بارش. سرگودا، حافظ آباد، ساہیوال، فیصل آباد، راجن پور اور لیا میں بادل برس پڑے. کوئٹہ میں بھی بارش کے بعد سردی میں اضافہ ہو گیا. خیبر پختونخوا اور کشمیر کے مختلف علاقوں میں بھی بارش اور برف باری کے بعد ٹھنڈ بڑھ گئی. اور کرسمس کے استقبال کی تیاریاں. اسپین کے شہر بارسلونا کو دلہن کی طرح سجا دیا گیا. عمارتیں رنگ برنگی لائٹ سے جگمگا اٹھی. شاپنگ سینٹرز اور بازاروں کی رونقیں بڑھ گئی. شام ڈھلتے ہی سیاح روشنیوں کے میلے سے لطف اندوز ہونے سڑکوں پر امڑ آتے ہیں. شاہینوں کا ون ڈے کے بعد T20 سیریز جیتنے کا مشن. پاک زمبابوے پہلا T20 آج کھیلا جائے گا. لائیو ایکشن شام 4 بجے شروع ہوگا. میچ کے لیے قومی پلینگ 11 کا اعلان. سلمان علی آغا قیادت کریں گے. سائم ایوب، طیب طاہر، عمیر بن یوسف اور ابرار احمد ٹیم کا حصہ. سلمان علی آغا کہتے ہیں نوجوان کھلاڑیوں کو زیادہ سے زیادہ موقع دینا ہے. چیف آف ایئر اسٹاف سرینا ہوٹلز انٹرنیشنل اسکواش چیمپئن شپ کا اختتام. پاکستان کے نور زمان نے ناصر اقبال کو 3-0 سے ہرا کر ٹائٹل اپنے نام کیا. مہمان خصوصی ایئر مارشل شکیل غضنفر نے ٹرافی اور انعامات تقسیم کیے. ٹورنامنٹ میں مصر، انگلینڈ، ہانگ کانگ، آئرلینڈ، کویت، ملیشیا، نیدرلینڈز اور پاکستان کی ٹیموں نے شرکت کی. اور سندھ دھرتی کی قدیم تہذیب کو اجاگر کرنے کے لیے یوم ثقافت سندھ آج منایا جائے گا. سندھی ٹوپی اور اجرک سندھ کی ثقافت کی خاص پہچان. سندھ کے باشندے دنیا بھر میں امن، محبت اور بھائی چارے کا پیغام عام کریں گے. شہر شہر ریلیاں اور رنگا رنگ تقریبات ہوں گی.